बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अच्छा, तो दोस्तों, भाइयों, जिगरों, तमाम तर पाकिस्तानियों, तोशा खाना का फैसला आ गया। तोशा खाना का जो कट्टी कट्टा निकलना था वो अपने तौर पर जो है इलेक्शन कमीशन पीडीएम हाजी साहब ने निकाल दिया है। तोशा खाना के तोशा खाना का जो पहाड़ गिरना था वो गिर चुका। ठीक है, अपने तौर पर इनकी अब पता नहीं यार, मेरी कौम, मेरे पाकिस्तानी इस बात को कब समझेंगे, कैसे समझेंगे, किस पीर की बात मानेंगे, वरना उस पीर से कहलवा दे उनको कि भाई भाई ये जो फैसला है इसमें बहुत बड़ी बड़ी खामियां हैं और बहुत बड़े बड़े मडंडर मारे गए हैं। इतनी सबसे पहली मोंगी ये मारी गई कि पंजाब इलेक्शन कमीशन के मेंबर एहसन भरवाना के दस्तखत ही मौजूद नहीं और फैसला जारी कर दिया गया, जो कि सरीहन गलत है। जो तब तक फैसला जारी नहीं हो सकता जब तक तमाम मेंबरान के इस पर साइन ना हो। नंबर एक मोंगी। नंबर दो मोंगी टेक्निकल तौर पर इसमें ये मारी गई है कि जनाब इलेक्शन कमीशन का ये डोमेन ही नहीं है कि वो किसी पार्टी के सरबराह को नाअहल कर सके, और लाअहल में किया ट्रेड 1P के तहत, जिसका मतलब ये है कि खान साहब को मियाँ वानी की सीट जो उन्होंने 2018 में जीती थी उस पर डिसीट किया गया है, और 2028 के इलेक्शन में जब दोबारा इलेक्शन होंगे, 2023 के इलेक्शन दोबारा होंगे, तो फिर खान साहब दोबारा इलेक्शन लड़ने के अहल होंगे। एक ये फ़र्क है। फिर खान साहब ने, मैंने कल भी बताया था, कल के वीलॉग में भी बताया था कि खान साहब ने हर एक किस्म का सबूत, प्रूफ, टैक्स रिटर्न, ठीक है, अल्लाह आपका भला करे, बैंक स्टेटमेंट गोशवारों में ज़ाहिर किया सारे। आप ये बात याद रखें कि जब ये केस हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा 2 पेशियाँ होगी। 2 पेशियों के बाद ये केस ऐसे गायब होगा जैसे पाकिस्तान से नवाज शरीफ गायब हुआ था। ठीक है, नामोनिशान नज़र नहीं आएगा इस केस का। ये कोशिश की गई है असल में, जो मैंने देखा है, जो मैंने समझा है, जो मेरे ख्याल के मुताबिक, मेरी ज़ाती राय के मुताबिक, ये सिर्फ़ और सिर्फ 3-4 महीने का टाइम जो है वो गुजारने के लिए ये बोंगा भोंडा और बोगस फैसला जो है वो थोपने की कोशिश की गई है, किया गया है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है, जब एक बंदे ने आपको सारा प्रूफ दे दिया, सारी स्टेटमेंट्स दे दी, डिक्लेरेशन दे दी, आपको कैसे पता लगा? आप वजाहत करें आके कि भाई ये डिक्लेरेशन, ये स्टेटमेंट जिसने दी है, हमें गोशवारे जमा कराए हैं, ये गलत है। अगर वो गलत थे, अब यहाँ पे बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अगर खान साहब ने तोशा खाना केस में गलत दस्तावेज़ात दी थी, स्टेटमेंट्स दी थी, तो आपने फिर उनके 6 हलकों में कागजात मंजूर कैसे करनी है? और खान साहब अभी भी जो है, अल्लाह आपका भला करे, जो 6 सीटें जीतते हैं, 5 सीटों से इस्तीफ़ा देकर 1 सीट पे MNA रह सकते हैं। ये बहुत बड़ा फ़र्क है। नंबर 2 बार ये जो बातें हो रही हैं ना कि जी नवाज शरीफ को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाएगी, नवाज शरीफ की ख्वाहिश पर ये फ़ैसला किया गया, नवाज शरीफ को जो है वो रिलीफ देने के लिए ये सारा कुछ हो रहा है, उसको लाने के लिए। भाई ये ऐसा कुछ भी नहीं है। ये बात ज़हन से बिठा लें, क्योंकि ये केस और नवाज शरीफ के केस बहुत मुख्तलिफ है, ज़मीन आसमान का मुख्तलिफ। सबसे पहले ये बात समझे कि नवाज शरीफ की नाअहली हुई है बाट F1 से और अदलिया से नाअहली हुई है, उसकी इलेक्शन कमीशन से नाअहली नहीं हुई है। ठीक है, जबकि खान साहब की नाअहली हुई है ट्रेड 1P से। ट्रेड 1P के तहत नाअहल होने वाला बंदा जो है वो मुद्दत का तयन होता है, जबकि बाट F1 के तहत नाअहल होने वाला बंदा ताहयात नाअहल
ہوتا ہے۔ نواز شریف صاحب نے ابھی تک کوئی ریکارڈ ایون فیلڈ پارک نیل اپارٹمنٹ کا عدالت کو مہیا نہیں کیا۔ ان کی نظر ثانی کی اپیلیں مسترد ہو چکی، وہ ختم ہو گئی۔ یہ بات میری آپ ذہن میں بٹھا دیجیے، جبکہ اس میں آپ تمام تر اگر قانونی ماہرین وکلاء حضرات کو سنیں، بیرسٹرز کو سنیں، تو آپ کو وہ بتائیں گے، آپ کو سمجھ آئے گا کہ یار واقعی یہ کتنی بڑی مونگی ماری گئی ہے، اور پی ٹی آئی اور عمران خان کے لیے انتہائی بہترین چیز ہوئی ہے۔ وہ کیسے بہترین چیز ہوئی ہے؟ وہ ایسے کہ اس کی ٹینشن تھی ہر وقت پی ٹی آئی کو، عمران خان کو، کہ اس سے پتہ نہیں کیا نکلے گا کیا نہیں نکلے گا۔ اب یہ کلیئر ہو گیا، یہ عدالت میں جائے گے، کورٹ میں جائے گے، وہاں پہ اپنے ثبوت پروف دے گے۔ کل بھی بیرسٹر علی ظفر نے انتہائی بہترین اور بلند طریقے سے الیکشن کمیشن کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے نہیں سمجھا۔ ٹھیک ہے، اب یہ فیصلہ کورٹ میں جائے گا، کورٹ اس کو دوسری یا تیسری پیشی زیادہ سے زیادہ میں اڑا کے رکھ دے گی۔ ابھی تک میں نے جتنے وکیل حضرات بیرسٹرز سے بات کی ہے، ان تمام کا یہی کہنا ہے۔ ایون کہ آپ ذرا غور کریں کہ جب فیصلہ آیا تھا تو پی ڈی ایم کی، نون لیگیوں کی کیا صورتحال تھی خوشی منانے کی۔ اب جیسے جیسے آہستہ آہستہ فیصلہ کھل رہا ہے تو ان کی صورتحال کیا ہو گئی ہے خوشی منانے کی۔ ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ ہمارے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے یہ بہت بڑا۔ تو اس لیے نہ تو یہ فیصلہ نواز شریف کو ریلیف دینے کے کام آئے گا، کسی قسم کا، یہ بات میری ذہن میں رکھیے گا، کسی بھی قسم کا ریلیف نواز شریف کو نہیں ملے گا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ دوسرا، یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے لیے انتہائی بہترین ثابت ہوا۔ ٹھیک ہے، اس فیصلے کی وجہ سے جب یہ فیصلہ کورٹ سے ڈسمس ہوگا تو اس فیصلے کی وجہ سے اب بھی آپ نے کل دیکھا کہ ابھی فیصلہ آیا، پارٹی نے کوئی کال نہیں دی اور سڑکوں پر عوام کا جمع کثیر جمع ہو گیا۔ ٹھیک ہے، اس فیصلے کی وجہ سے اب اللہ آپ کا بھلا کرے، چودھری صاحب، حاجی صاحب، نیوٹرل اسٹیبلشمنٹ، امپورٹنٹ گورنمنٹ، سب مل ملا کے ایک مرتبہ پھر پریشانی، فکر، مصیبت کے گڑھے میں گرنے جا رہے ہیں۔ یہ بات میری یاد رکھیے گا، اور انشاءاللہ اللہ پاک ہمارے کپتان کی، ہمارے خان صاحب کی مدد کرے گا انشاءاللہ تعالی، اور یہ فیصلہ ایشو ہو جائے گا دوسری یا تیسری پیشی میں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔